डॉलर की कीमत 255 तक पहुंच गई है, जिसके बाद महंगाई की एक नई लहर आएगी। बहुत ही कोई सीरियस किस्म के सिचुएशन है। जिंदगी में ऐसे हालात हमने पाकिस्तान को कभी फेस नहीं करनी पड़े। गरीबों को फोकस करके टारगेटेड सब्सिडी देनी चाहिए। इसके लिए प्लान्स भी हो सकते हैं। ये इधर हमारे मुल्क में हर चीज निजाम उल्टा चल रहा है, संभलने का नाम ही नहीं ले रही है। पूरे आधे पाकिस्तान को डूबता हुआ देख रहे थे। ये पार्टियां सड़कों पे धरने दे रही थी, बड़े बड़े जलसे कर रहे थे जिनपे करोड़ों करोड़ों रुपए खर्च हो रहे थे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम वॉइस ऑफ बलूचिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अफीफ़ा राव और मेरे साथ मौजूद हैं साबिक सीएम बलूचिस्तान अलाउद्दीन मरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम अफीफा, आपके देखने वाले और सुनने वालों को भी मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अलाउद्दीन मरी साहब, वैसे तो अगर मुल्क की मईशत की बात की जाए तो हर तरफ ही हालात बहुत बुरे हैं। लोग जो है वो बस सड़कों पे ही आप समझ लें। लेकिन कोयटा के हवाले से हमारे पास खबरें पहुंची थी कि शायद कुछ दिन पहले वहाँ पे लोगों ने काफ़ी ज़्यादा एहतजाज किया सड़कों पे निकल के इस महंगाई के ख़िलाफ़। लेकिन महंगाई रुकने की बजाय हमने ये भी देखा कि 2 दिन पहले जो है वो डॉलर की कीमत 255 तक पहुंच गई है, जिसके बाद महंगाई की एक नई लहर आएगी, क्योंकि अब बिजली भी महंगी होगी, गैस भी महंगी होगी, पेट्रोल भी महंगा होगा और उसके बाद हर चीज़ उसी तरह से ग्रेजुअली जो है वो बढ़ती चली जाएगी। तो अब आप किस तरह से देख रहे हैं कि पूरे मुल्क में भी और ख़ास तौर पे बलूचिस्तान में भी, जहाँ पे अवाम वैसे ही पिसी हुई है, तो क्या हालात बनेंगे? देखिए, बहुत ही कोई सीरियस किस्म के सिचुएशन है। शायद मेरे और आपकी जिंदगी में ऐसे हालात हमने पाकिस्तान को कभी फेस नहीं करनी पड़े हैं। अब डॉलर की उठा के देख लें, ये तारीख की बुलंद तरीन सतह पे आज मौजूद है। लेकिन आज भी जो ये रेट कोट कर रहे हैं जी, जहां आज मैं और आप ये प्रोग्राम कर रहे हैं, ये आज इन्होंने कोई 13 रुपए 12 रुपए के करीब बढ़ाया है। ये भी इसका एक्चुअल रेट नहीं है। अब और भी मजीद इसमें आगे जाना है। इसकी वजह से अब जो इंडस्ट्री है, जो स्पेशली जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री है, जिन्होंने इंपोर्ट करके अपने लिए अपनी फैक्ट्री के लिए रॉ मटेरियल को फिर रिफाइन करके उसमें वैल्यू एडिशन करके एक्सपोर्ट करनी थी, उनको तो कहीं भी कोई फिजिबिलिटी बैठ ही नहीं रही है। वो तो बिल्कुल ऑलमोस्ट कोलैप्स कर गए हैं। वो अपनी इंडस्ट्री बंद करने के नहज पे आ गए हैं। अब ये तो हमारे एक्सपोर्ट के हालात हुए, इंडस्ट्रियलिस्ट के हालात हुए, लेकिन गरीब आवाम जिनको रोजमर्रा की जरूरत है, जिंदगी की अशिया इतनी महंगी कीमतों पे मिल रही है, वो एक बहुत बड़ा सीरियस और अलार्मिंग सिचुएशन है। देखिए, हमारे मुल्क की आबादी तकरीबन 22-23 करोड़ है। उसमें कितने इंडस्ट्रियलिस्ट होंगे, कितने एक्सपोर्टर्स होंगे, कितने बड़े लोग होंगे। ज्यादातर आबादी हमारी बिलो दी गुर्बत के लाइन से नीचे जिंदगी गुजार रही है। जो तनख्वाह पेशा लोग हैं, जो मजदूरी करने वाले लोग हैं, उनकी जिंदगी बहुत मुश्किल हो गई है। जहां तक आपने बलूचिस्तान के एहतजाज की बात की, बलूचिस्तान में सिर्फ महंगाई के लिए नहीं, गैस के प्रेशर के लिए बहुत ज्यादा एहतजाज हो रहा है। सर्दी का मौसम है, अनयूजुअल सर्दी बलूचिस्तान में आके पड़ी है। आपने देखा होगा मौसमी। लेकिन ये तनख्वाहदार तबका जो है ये कहाँ जाएगा, जिसकी कई सालों से तनख्वाह बढ़ी भी नहीं है। वो उसी तरह से, ख़ास तौर पे प्राइवेट सेक्टर, आपको बहुत अच्छी तरह से खुद हालात का पता होगा कि प्राइवेट सेक्टर्स में हर कंपनी जो है वो अपने एम्प्लॉयज़ की हर साल तनख्वाह नहीं बढ़ाती। तो जो लोग इतने सालों से एक ही तनख्वाह पे काम कर रहे हैं और अब महंगाई की जो परवाज़ है वो कहीं पे आके रुकने का नाम ही नहीं ले रही, तो वो तनख्वाहदार तबका कहाँ जाएगा हमारे मुल्क का? देखिए अफीफा, मैं और आप हमेशा से इस तरह के गंभीर इश्यूज के ऊपर बात करते रहे हैं। जहां मसाइल होते हैं दुनिया में, वहां उनका हल भी मौजूद होता है। आप चाहे इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से देख लें, चाहे आप दुनियाई मामलात में देख लें, जहां मुसीबत आती है अल्लाह की तरफ से उसके लिए एक हल भी मौजूद होता है। सिर्फ सर जोड़ के बैठने की बात होती है और पॉलिसीज को सही तरीके से टेकअप करने की बात होती है। हमेशा से आप देखते हैं कि हमारे मुल्क में सब्सिडी दी जाती है, स्पेसिफिक एक सेक्टर को दिया जाता है कि जी शुगर के ऊपर गवर्नमेंट ने इतनी सब्सिडी दे दी। अब वो शुगर की सब्सिडी जाकर के मिल मालिकान को मिलती है, कभी भी कंज्यूमर तक, फार्मर तक कहीं भी ये ट्रांसफॉर्म नहीं होती है वो सब्सिडी। यहाँ बैठ करके हमें तो सिर्फ टैक्स ही मिलता है कि हमने टैक्स देना है। ये सारे मेन इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। अब अगर टारगेटेड सब्सिडी के ऊपर बात की जाए, गरीबों को देखें, गवर्नमेंट के पास वसाइल मौजूद है, डेटा मौजूद है। नादरा का कंप्रिहेंसिव पूरा मुल्क का पूरा एक डेटा सिस्टम यहाँ पे मौजूद है। आप उस पे एफडीआर के जरिए, नादरा के जरिए आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जी बिलो द पॉवर्टी लाइन कितने लोग हमारे पास रजिस्टर्ड है। उनको टारगेटेड सब्सिडी देने की सख्त जरूरत है। गवर्नमेंट बजाय सेक्टर स्पेसिफिक के पेट्रोलियम पे सब्सिडी दे, या जो है ना
رائس پہ دے یا شوگر پہ دے، کسی بھی ایسے سیکٹر پہ دینے کے بجائے جس میں بڑے لوگوں کو منافع ہو، غریبوں کو فوکس کر کے ٹارگیٹڈ سبسڈی دینی چاہیے. اس کے لیے پلانز بھی ہو سکتے ہیں، اس پہ سر جوڑ کے باتیں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اگین ہم کہیں بھی چلے جائیں، ہمارے ملک میں جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ بہت مین ریزن ہے ان سارے مسئلوں کو. اب گورنمنٹیں ہوں یا اپوزیشن ہو، وہ اپنے جھگڑوں سے ہی نہیں فارغ ہو رہے ہیں، عوام کے لیے یہاں پہ سوچنے والا کوئی موجود نہیں ہے. وہ تو اپنا ہی، آج یہ گرفتار ہو گیا، اس کو کیوں گرفتار کیا، کورٹس رات میں کھل رہی ہیں. میں حیران ہوں کہ چینی کی قیمتوں میں، آٹے کے بحران میں عدالتیں کیوں نہیں کھلتی ہیں، وہ کیوں نوٹس نہیں لیتے ہیں. گو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا سر کام نہیں ہے. بلکہ ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان پولیٹیکل خبروں کی آڑ میں جو ہے وہ مہنگائی کی خبر تو کہیں دب کے رہ جاتی ہے. یہی تو بات ہے کہ یہاں پہ نان ایشوز کو ایشو بنایا جاتا ہے، اور جو امپورٹنٹ ایشوز ہیں ان کو دبانے کے لیے شاید یہ سارا سب کچھ ہوتا ہے. میں حیران ہوں، ٹھیک ہے کورٹس کو ان ساری چیزوں کو نہیں دیکھنا چاہیے، لیکن جہاں وہ باقی پولیٹیکل معاملات کو دیکھ رہے ہیں تو اب مجبوری ہو گئی ہے کہ قوم جب اپنے لیڈران سے متفق نہیں ہو رہی ہے، مطمئن نہیں ہو رہی ہے، تو اب کوئی تو ہو ان کا پرسان حال، کہیں کسی فورم پہ تو ان کی سنوائی ہو. تو اس کا بھی بڑا فقدان ہمیں دکھ رہا ہے. ٹائم پہ آپ ویٹ نہیں امپورٹ کرتے ہیں، جب آپ کے پاس سٹور کرنے کا ٹائم ہوتا ہے آپ ایکسپورٹ کر دیتے ہیں، پھر ٹائم پہ منگواتے نہیں ہیں. آنے والی سردیوں کے لیے آپ کی تیاری نہیں ہوتی ہے، آنے والے گرمیوں کے لیے آپ کی تیاری نہیں ہوتی ہے. اس دن آپ کے سامنے کبھی زندگی میں، اب سردیوں میں بجلی کا بریک ڈاؤن کسی نے سنا ہی نہیں ہے، کیونکہ سردیوں میں ہمارے ملک میں کیا پوری دنیا میں تقریباً بجلی کی جو وہ ہے کنزمپشن ہے وہ کم ہو جاتی ہے. ادھر ہمارے ملک میں ہر چیز نظام الٹا چل رہا ہے، آپے کا آپا بگڑا ہوا ہے، کوئی سنبھلنے کا نام ہی نہیں لے رہی ہے. بہت بڑے دعوے کیے جاتے تھے کہ ہم نے پہلے ڈالر کو کنٹرول کر کے دکھایا تھا، ہم اب بھی کر کے دکھائیں گے. انہوں نے مفتہ اسماعیل کو لے کے انہوں نے مہنگائی میں اضافہ کر دیا، تو پھر اسحاق ڈار صاحب نے یہ دعوے کیے کہ نہیں جی میں آ جاؤں گا تو میں تو پتہ نہیں کیا کر سکتا ہوں، اور ان کو اسپیشلی لایا گیا اکانومی کو کنٹرول کرنے کے لیے. لیکن بجائے کچھ کنٹرول ہونے کے یہ تو صورتحال بگڑتی جا رہی ہے. اور جیسے آپ نے کہا بجلی کے بریک ڈاؤن کی، تو سوچیں اگر سردیوں میں یہ حالات ہیں تو آنے والی گرمیاں ہماری کیسی ہوں گی. یہی سارے پوائنٹس ہیں، یہی ساری چیزیں ہیں. دیکھیں میں اور آپ کبھی اپنے سارے ہمارے پروگرامز کوئی بھی آپ کا ویور اٹھا کے دیکھ سکتا ہے، ہم نے کبھی کسی پارٹی کی حمایت میں آنکھیں بند نہیں کی ہے، نہ اس کے مخالفت میں آنکھیں کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم نے نیوٹرل بات کرنی ہے، عوام کی بات کرنی ہے، اپنے لوگوں کے جینین مسائل کے اوپر بات کرنی ہے. اس میں آپ پی ڈی ایم کی حکومت کو بالکل الزام دے سکتے ہیں، میں بھی، کیونکہ وہ سسٹم سٹنگ گورنمنٹ ہے، ذمہ داری ان کی بن رہی ہے. لیکن آپ اس پورے سیناریو کو جب سے یہ آئے ہیں آپ دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. ایک دن کے لیے ان کو آرام سے بیٹھنے دیا گیا، سارا دن جلسے جلوس اور احتجاج اور کیا کیا چیزیں ہو رہی ہے. جہاں میں اور آپ اپنے ملک میں پورے آدھے پاکستان کو ڈوبتا ہوا دیکھ رہے تھے، یہ پارٹیاں سڑکوں پہ دھرنے دے رہی تھی، احتجاجیں کر رہی تھی، بڑے بڑے جلسے کر رہے تھے جن پہ کروڑوں کروڑوں روپے خرچ ہو رہے تھے. وہاں ان کے ضمیر کہاں مرے ہوئے تھے کہ وہ اس وقت ان ساری چیزوں کو چھوڑ کے دیکھیں. الٹیمیٹلی یہ سارا یہ لوگ ڈرامہ کر تو عوام کے لیے رہے ہیں نا، کہ ہم جی آ کر کے عوام کی حالت بہتر کریں گے. عوام سیلاب میں ڈوب رہا ہے، آپ سڑکوں کو گرم کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ ملک کو اسٹیبل ہونے نہیں دے رہے ہیں، آپ اکانومی کو اسٹیبل ہونے نہیں دے رہے ہیں، آپ اپنے اداروں کے اوپر چڑھ دوڑ رہے ہیں. آپ کی اکانومی اتنی کمزور ہو گئی ہے، آپ کو 3-4 طرف سے دشمن نے گھیرا ہوا ہے. آپ انٹرنیشنل قوتوں کے آنکھوں کو کٹکتے ہیں. آپ کے ملک میں، آپ کے نیبر میں انڈیا جیسا ظالم ملک موجود ہے جو کہ کشمیر میں کس بربریت کے ساتھ اپنے مظالم ڈھا رہا ہے. آپ اس کو کیسے کاؤنٹر کریں؟ آپ کے دوسرے پڑوس میں ایک نئی حکومت آئی ہے افغانستان کی رجیم، طالبان کی رجیم کی صورت میں، اس کے ساتھ آپ نے کیسے ٹیکل کرنا ہے؟ ایران جو کہ بہت سالوں سے یہاں سینکشنز کے انڈر بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی ہائی لائٹ ہے. سعودی کے ساتھ اس کے مسائل ہیں، امریکہ کے ساتھ اس کے ایشوز ہیں. آپ ان سب کے درمیان میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس وقت آپ کو اپنے اسٹیبلٹی میں اتنا مستحکم ہونا چاہیے کہ آپ ان لوگوں کو بھی کاؤنٹر کر سکے. اس حال میں آپ کے سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کو بھی سیاست کی نظر کی جا رہی ہے، آپ کی اکانومی بھی سیاست کی نظر ہو رہی ہے، آپ کے لوگ بھی سیاست کے نظر ہو رہے ہیں. اب کب یہ اوش کے ناخن لیں گے؟ میں تو سر آپ کو اس کا کوئی حل یا کوئی بہتری کی گنجائش نظر آتی ہے؟ کیا آپ کو اس کا یہ کوئی صورتحال کا کوئی حل آپ کو سمجھ میں آتا ہو یا کوئی بہتری کی گنجائش؟ اب حل تو انہی لوگوں کے پاس ہے جو یہ سارا سب کچھ کر رہے ہیں. جب یہ ٹھیک نہیں ہو رہے ہیں تو اب عوام سے ہی درخواست کر سکتے ہیں کہ ان سب کو گریبانوں سے پکڑ کے باہر نکالیں کہ ہمیں آپ کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہمیں آپ نہیں چاہیے. کہ آپ ہمارے ملک کی فوج کو بھی نہیں چھوڑتے ہیں، ہماری اکانومی بھی تباہ کر کے رکھ دی ہے، سیاسی نظام بھی آپ لوگ نہیں چلا پا رہے ہیں. سارا دن آپ لوگوں نے ایک دوسرے کے اوپر مذاق بنا دیا ہے. اس ملک کو حقیقت میں ایک ریئل طریقے سے ٹرانسفارم کر دیا گیا ہے بنانا ریپبلک میں. نہ رات کو پتا چلتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. صبح آپ ڈالر کو دیکھیں گے کہاں پہنچ جاتی ہے. دیکھیں
दुनिया में 1-1, 2-2 सेंट के ऊपर बातें होती हैं कि जी 2 सेंट क्यों ऊपर गया, हमारी इकोनॉमी को क्या वजह हुई कि 2.1 पॉइंट फलाना पे ये हुआ। हमारे तो 13-13 रुपए रातों रात चढ़ जाता है, सुबह अमीर अमीरतर बन जाता है, गरीब गरीबतर, जिन्होंने डॉलर स्टोर करके रखे हुए हैं उनकी तो चांदी हो गई है। और आज भी ऐसा नहीं है कि हमारे मुल्क के अंदर वसाइल मौजूद नहीं है या लोग मौजूद नहीं है। अरबों रुपए लोगों ने डॉलर की सूरत में कहाँ शॉर्टेज हो गई है? जब इंपोर्ट बंद है, 5,700 कंटेनर पोर्ट पे खड़े हैं, एलसीज नहीं खुल रही है, तो कहाँ डॉलर चला गया? कितना डॉलर अफगानिस्तान में गया? कौन सी हुकूमत है अफगानिस्तान में? कौन से बिजनेसेस चल रहे हैं कि इतना सारा डॉलर कह रहे हैं कि जी अफगानिस्तान जा रहा है, अफगानिस्तान जा रहा है? अफगानिस्तान कोई न्यूयॉर्क है, कोई दुबई है कि वहां पे बिजनेस एक्टिविटीज चल रही हैं? ये सारा डॉलर लोगों ने स्टोर करके अपने पास रख दिया है, अपने बेसमेंटों को भर के रख दिया है। गवर्नमेंट जो है ना होश के नाखून ले, इन सारी चीजों को वो जो है ना एड्रेस करे। अपनी गलत पॉलिसियों की वजह से एक दिन आप आईएमएफ को धमकी देते हैं कि जी हम गो टू हेल, आपने नहीं आना है, हमें छोड़ दें। आप इतने बड़े इकोनॉमिस्ट हो गए हैं कि आप जिसके आप प्रोग्राम के तहत सालों से चल रहे हैं, जब से आप मोरज़े वजूद में आए हैं, आप उनके मकरूज के तौर पे चल रहे हैं और आज आप उनको कह रहे हैं कि हमें आपकी जरूरत नहीं है। बिल्कुल, और मुझे लगता है कि वाकई या तो सूरत हाल इस नहज पे पहुंचने वाली है या फिर दूसरी एक्सट्रीम होगी कि मुल्क में खाना जंगी की सूरत हाल हो जाएगी कि लोग अपना हक लेने के लिए जो है वो इनके गिरेबानों तक जो है वो पहुंच जाएंगे। लेकिन बहरहाल जो भी हो, दोनों तरह की सूरत हाल जो है वो पाकिस्तान की सलामती के लिए ख़तरनाक है। अल्लाह करे कि आने वाले दिनों में हमारे हुक्मरानों को होश के नाखून आए, वो कुछ आवाम को डिलीवर कर सकें। अलाउद्दीन मरी साहब की आपने बातें सुनी जो कि बिल्कुल सच है, और इनसे आगे भी तज्जिया लेते रहेंगे मुल्क की सूरत हाल पे। लेकिन अभी तक के लिए इतना ही। वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में हमें अपनी राय से आगाह करना मत भूलिएगा। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।